बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासत दो असम्बलियों की तहलील के मामले से लिपटी हुई है। सनाउल्लाह साहब ने कहा कि इमरान खान साहब अगर मगर छोड़ें असम्बलियाँ तोड़ें, और इमरान खान साहब क्या इस चैलेंज को कबूल करेंगे या नहीं करेंगे। ख़बरें ऐसी आ रही हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में तकसीम है। परवेज़ इलाही साहब मार्च की बात कर रहे हैं, मार्च के बाद फिर महीने बड़े थोड़े रह जाते हैं। बहरहाल जी, ये ऊँट किस करवट बैठेगा अभी हमने ये भी देखना है। क्या वाकई परवेज़ इलाही साहब ने खाली कागज़ पर दस्तखत करके दे दिए खान साहब को कि जब आप कहेंगे। फिर केपी गवर्नमेंट से जो खबरें आ रही हैं कुछ उसके हवाले से भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब से डेली मेल ने माफ़ी मांग ली है, और वो जो DFID जो कि एक फ़ंड था पाकिस्तान में आया था मदद के लिए, उसका जो इल्ज़ाम था खुर्द बुर्द का, उससे उन्होंने वो वापस ले लिया है। उन्होंने वो आर्टिकल भी हटा दिया है। हमारी कोशिश होगी कि हम कल इस पर डिटेल में बात करें, लेकिन बहरहाल जो इल्ज़ामात लगा रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी हुकूमत में शहबाज शरीफ साहब को, जिस तरीके से उन्होंने विक्टिमाइज़ किया, जितनी उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन की, वो तमाम बातें अब गलत साबित हो रही हैं। तो क्या इमरान खान साहब इन मामलों पर माफ़ी मांगेंगे या नहीं। फिर इमरान खान साहब के ऊपर नाअहली के लिए एक और दरख्वास्त दायर हो गई है जी। उनकी मुबैना बेटी तेरियान खान के हवाले से एक शहरी गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अब इस दरख्वास्त को काबिल समात होने या ना होने के लिए दलाइल मांगे हैं फ्रीकेन से। तो आज के प्रोग्राम में इसके हवाले से भी बात करेंगे कि खान साहब पे बहुत सारे केसेस हैं, और खान साहब को ये डर भी है कि वो नाअहल हो सकते हैं। तो किस केस से उनको ज़्यादा बड़ा ख़तरा है। फिर आज हुकूमत ने कुछ मुआवनीन को बना दिया जी वज़ीर ममलकत। एक तरफ आप ये समझते हैं कि मैशत के बहुत बुरे हाल हैं, और जब आप वज़ीर ममलकत बनाते हैं तो ज़ाहिर है फिर आपको मुफ्त की गाड़ी, पेट्रोल, ड्राइवर, बहुत सारे पर्क्स एंड प्रिविलेजेस भी इन लोगों को देने होते हैं। तो आखिर हुकूमत इस तरह के फ़ैसले क्यों कर रही है, और कैसे इन फ़ैसलों का दिफा करेगी हुकूमत, कुछ उसके हवाले से भी बात करेंगे। और कराची में एक अहम डेवलपमेंट हुई। 20 ग्रेड के एक अफसर को एडमिनिस्ट्रेटर तैनात कर दिया गया है। इस तैनाती को लेकर वहाँ पर जो अपोजिशन जमातें हैं उनके काफ़ी खदशात हैं। उन खदशात की वजूहात क्या हैं, और ये जो कराची का मामला है इख्तियारात की मुंतकिली का, शहरी और मुकामी हुकूमतों को बाइख्तियार बनाने का, इसमें अगर कोई भी जमात डंडी मार रही है तो आखिर ये डंडी आप कब तक मारेंगे, ये भी वो सवाल है जो आज के प्रोग्राम में रखेंगे। तो प्रोग्राम में सबसे पहले हम चलेंगे कराची वाले इशू के ऊपर ही। हमारे साथ मौजूद होंगे अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईमुर रहमान साहब। उसके बाद हम बात करेंगे फैसल करीम कुंडी साहब से जो कि वज़ीर ममलकत बने हैं, और फिर प्रोग्राम में हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा से जो खबरें आ रही हैं कुछ वो शामिल करेंगे। तो सबसे पहले हाफिज़ साहब बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। हाफिज़ साहब, जो सबसे बड़ी जो कंट्रोवर्सी अभी हम बड़े अरसे से देख रहे हैं बलदियाती इंतखाबात के इर्द गिर्द, और कराची के हालात को कैसे किसने बेहतर करना है, नए एडमिनिस्ट्रेटर को आपकी जमात ने मुस्तरद कर दिया है। इस तैनाती से आपको क्या मसला है? नहीं, मैंने मुस्तरद नहीं किया जमात इस्लामी ने। देखें, हमने ये बात कही थी कि सियासी एडमिनिस्ट्रेटर का तकर्रुर नहीं होना चाहिए और मुर्तज़ा वहाब साहब को बरतरफ करना चाहिए। मुर्तज़ा वहाब साहब जब बरतरफ होने की बात हुई तो यह होने लगा कि MQM का कोई एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर कर दिया जाए। तो हमने इसको अपोज किया कि नहीं, ये नहीं चलेगा, ये एक नाजायज और गैर कानूनी तरीका है, और ये एडमिनिस्ट्रेटर का तकर्रुर किसी पार्टी बेस पर नहीं होना चाहिए। लेकिन ये तो सिविल सर्विसेज के अफसर नहीं है 20वें ग्रेड के सैफुर रहमान साहब? नहीं, इनके लिए तो मैं कह रहा हूँ ना कि MQM तो पीछे हट गई ना, जाहिर है उसको हटना पड़ा जब हमने इनको एक्सपोज किया कि ये तो अपना पार्टी वर्कर लाना चाहते हैं और अपना कोई सियासी बंदा लाना चाहते हैं, तो ये पीछे हटे। लेकिन इन्होंने जिस अंदाज में एक ब्यूरोक्रेट को या जो सिविल सर्वेंट है उनकी तकर्रुर की है, वो भी तरीका ठीक नहीं है। भाई सिविल सर्वेंट है तो उसको उसी तरीके से आप अपॉइंट करें, बजाय इसके कि दो पार्टियां मिलकर फैसला कर रही हैं कि इस आदमी को होना चाहिए। सैफुर रहमान साहब की शोहरत अच्छी है, लेकिन अब उनके लिए इम्तिहान भी है, इसलिए कि उनको सामने रखकर अब MQM ये खेलना चाहेगी कि जिस तरह माजी में वो KMC के लोगों की बुनियाद पर अपनी कैंपेन चलाया करते थे, और जो KMC के स्कूल हुआ करते थे उन स्कूलों के टीचरों को जबरदस्ती जलसों में लाया करते थे, तो वो चाहेंगे कि सैफुर रहमान साहब का चेहरा सामने हो और पीछे MQM का खेल हो। मतलब सैफुर रहमान साहब की जात के ऊपर आपको हाफिज साहब कोई एतराज नहीं है, आप ये कह रहे हैं? नहीं, कोई एतराज नहीं है। और देखें, एडमिनिस्ट्रेटर तो अव्वल तो होना ये चाहिए था कि जब 2020 में टर्म मुकम्मल हो गई थी तो 120 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन हो जाने चाहिए थे। उस दौरान का जो पीरियड होता है, बफर पीरियड, उसमें पॉलिटिकल नहीं, नॉन पॉलिटिकल सिविल सर्वेंट एडमिनिस्ट्रेटर होना चाहिए था। लेकिन उन्होंने इसको 2.25 साल खींच दिया और दरमियान में पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटर का तकर्रुर कर दिया मुर्तज़ा वहाब साहब का। और MQM ये चाहती थी कि दूसरा एडमिनिस्ट्रेटर भी बन जाए, जिसको हमने अपोज किया बिलाखिर। लेकिन इन्होंने जिस तरीके से फेस सेविंग ली है, या दोनों ने मिलकर सैफुर रहमान साहब का इंतखाब किया कि सामने ये होंगे और पीछे इनकी कार्रवाइयां होंगी,
تو اب سیف الرحمان صاحب کا کام ہے کہ وہ اسٹیٹ کے نمائندے بنے, وہ پارٹیوں کے نمائندے نہ بنے. لیکن حافظ صاحب جہاں پہ جس پارٹی کی حکومت ہوتی ہے, ظاہر آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ جو تعیناتیاں ہوتی ہیں سول سروسز کی وہ حکومتیں ہی مل کر طے کرتی ہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ اب آپ سیف الرحمان صاحب کا امتحان لیں گے. اس میں جو سب سے بڑا نقطہ ابھی لوگ اٹھا رہے ہیں وہ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے اٹھا رہے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ معاملہ بھی کہیں کھٹائی میں پڑ سکتا ہے؟ کوئی خدشے ہیں آپ کو؟ جتنی سازشیں کر سکتی تھی پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم وہ انہوں نے کر بھی لی ہیں اور کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں, لیکن صرف ایک پارٹی ہے جماعت اسلامی اور کراچی کے عوام ہیں جو مل کر ان سازشوں کا مقابلہ کر رہے ہیں. پی ٹی آئی ڈل مل ہے, کبھی کہتے ہیں ہونے چاہیے, کبھی کہتے ہیں نہیں ہونے چاہیے, ifs اینڈ بٹس کے ساتھ بات کرتے ہیں. کسی کو بھی انٹرسٹ نہیں ہے کہ نچلی سطح پر اختیارات کی منتقلی ہو, کسی کو بھی انٹرسٹ نہیں ہے کہ ایک شہر کو میئر ملے, شہر کو ٹاؤن کے چیئرمین اور یو سی چیئرمین ملے. یہ صرف جماعت اسلامی ہے جو شہر کے حقوق کے لیے کیمپین بھی چلا رہی ہے, ساتھ ساتھ ہم لوگوں کو امپاور کرنے کے لیے جو ہے وہ اپنے پروگرام بھی چلا رہے ہیں. بنو قابل کا ہم نے آئی ٹی کا ایک بہت بڑا اسکالرشپ پروگرام لانچ کر دیا ہے, اور پھر ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو اور با اختیار شہری حکومت ہو. یہ سب اس سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ان کا پیچھا کر رہے ہیں. حافظ صاحب کوئکلی اگر آپ بتائیں کہ جو آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں ہم نے 4 سالوں میں 40 سالوں کا کام کیا, ایک طرف ایسے دعوے ہیں آپ کی جانب سے, دوسری جانب اگر ہم انتخابات میں دیکھیں تو آپ کا ووٹ بینک اس طرح سے ایکسپینڈ نہیں ہوتا, آپ کے جلسوں کی تعداد بڑی زیادہ ہے, آپ کا جو ابھی آپ کی جو سماجی تنظیم ہے آپ کی جماعت کی اس نے اتنا اچھا کام کیا, تو ووٹرز آپ کی طرف کیوں اٹریکٹ نہیں ہوتے؟ اگر یہ ووٹر اٹریکٹ نہ ہو رہے ہوتے نا اس وقت تو یہ کبھی بھی الیکشن کو ڈیلے نہ کرتے اور الیکشن کروا دیتے اور بندر باٹ کر لیتے. دیکھیں کینٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات سے جو پچھلے سال ہوئے تھے اس سے ان کو جو ہے وہ پتا چل گیا تھا کہ اب کہانی ختم ہونے جا رہی ہے ان لوگوں کی, اور جماعت اسلامی ایک بڑی قوت کے طور پر ابھری تھی, اور ایم کیو ایم سے 2/3 ہم نے زیادہ ووٹ حاصل کیے تھے, 1/3 زیادہ ووٹ حاصل کیے تھے, تو اس سے ان لوگوں کو ویسے ہی سائن مل گیا. دوسری ایم کیو ایم زوال پذیر ہے اور پیپلز پارٹی اپنی حکومت کی طاقت سے ہی ہے, اچھا باقی تو کچھ بھی نہیں ہے کراچی حکومتی جماعتوں کے اوپر تو آپ بات کریں, کیا پی ٹی آئی سارے سینیریو میں کہاں آپ کے ساتھ ہے, نہیں ہے, اس کے ساتھ آپ کا کوئی انفارمل اتحاد ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں پی ٹی آئی چونکہ حکومت میں نہیں ہے یہاں سندھ میں, اس لیے میں ان پر اتنی بات تو نہیں کروں گا, لیکن ایک شکوہ ضرور کروں گا کہ کراچی کو جس طرح سے ان کو آن کرنا چاہیے تھا انہوں نے نہیں کیا. وہ ایک بہت بڑی اپوزیشن ہے سندھ میں, وہ صرف زبانی جمع خرچ, سوشل میڈیا کا استعمال اور وزراء کے اور ان کے آپس کے جھگڑے اتنے ہوتے ہیں, ہر آدمی تو میئر ہوتا ہے ان میں سے, تو ان کی جو پارٹی پالیٹکس ہے وہ کبھی بھی عوامی پالیٹکس کو کرنے نہیں دیتی ہے. اور پی ٹی آئی کا پرابلم یہ ہے کہ ان کے دور حکومت میں بھی کراچی کے لیے کوئی ایک پروجیکٹ بھی انہوں نے نہیں کیا. جو اعلانات خان صاحب نے 1100 ارب روپے کے پیکج کے کیے اس میں سے کچھ بھی نہیں ہوا, آن ہی نہیں کرتے, بلکہ کے الیکٹرک مافیا کے یہ ساتھی ہیں. مردم شماری جعلی انہوں نے نوٹیفائی کی ایم کیو ایم کے ساتھ مل کر, کوٹا سسٹم میں انہوں نے غیر معینہ مدت کے لیے اضافہ کیا, K4 یہ نہیں بنا سکے, گرین لائن ادھوری بنائی. تو پی ٹی آئی بھی کوئی اتنی کراچی کے لیے مفید نہیں ہے, اور انہوں نے اپنے عمل سے ثابت کیا کہ وہ کراچی کو آن ہی نہیں کرتے. ٹھیک ہے, لیکن آپ کا جو بنیادی نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اب دیکھیں گے کہ سیف الرحمان صاحب اسٹیٹ کے نمائندے بن کر یہ جو ان کے اوپر ذمہ داری ڈالی گئی ہے اس میں انصاف کریں, اور کسی قسم کا سیاسی تعصب وہاں پہ نظر نہیں آنا چاہیے. دس از واٹ یو وانٹڈ ٹو سے. بہت شکریہ حافظ نعیم الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, امیر جماعت اسلامی کراچی, ان کی گفتگو آپ نے سنی. جی آگے بڑھیں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب جن کو آج وزیر مملکت بنایا گیا ہے, اور مختلف معاونین ہیں جن میں باقی لوگ بھی شامل ہیں. اس پہ تنقید ہو رہی ہے, فیصل صاحب ہمارے ساتھ ہیں, ان کو مبارکباد دیتے ہوئے ساتھ میں تنقید کروں گی کہ معیشت کا اتنا برا حال ہے. فیصل کریم کنڈی صاحب, اس طرح کے فیصلے سیاسی طور پر کیسے دیکھے جا رہے ہیں, آپ بہتر جانتے ہیں, کیا کامنٹ کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہم پی ٹی آئی سے کیا توقع کر سکتے ہیں, اگر ہم کوئی اچھا کام بھی کریں گے تو ان کے تو اس پہ ہمیشہ نیگیٹیوٹی شامل ہوتی ہے, کبھی انہوں نے پازیٹیو بات کی ہی نہیں ہے. اور اپنی کابینہ کے متعلق ان کا کیا خیال ہوتا تھا, کتنے ترجمان ہوتے تھے, کتنے اسپوکسمین پر جان ہوتے تھے, جو کچھ بھی ہوتا تھا. وہ تو یہ بھی کہتے تھے کہ ڈوئل سٹیزن پاکستان کو جو ہے وہ ایم این اے ایم پی اے نہ ہو اور وفاقی وزیر نہ ہو, لیکن ان کے جو اپنے جو ہے وہ نورتن تھے ان کو تو انہوں نے ڈوئل سٹیزن ہوتے ہوئے بھی ایڈوائزر بنایا اور کیا کچھ نہیں بنایا. تو اس وقت ان کو خیال نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس ملک کا حلف لے کے جو ہے نا وہ کریں, تو انہوں نے بھی اپنے امپورٹڈ لوگوں کو جس طریقے سے نوازا وہ بھی سب کے سامنے ہے. لیکن انہوں نے جو غلط کیا موجودہ حکومت بھی غلط کرے گی؟ نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے غلط کیا, میں کہ جو تنقید کر رہے ہیں پہلے اپنے گریبان میں جانتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ 14 سیاسی جماعتوں کا یہ اتحاد ہے, اس میں ڈیفینیٹلی ہر جماعت کو اپنا ایک حصہ ملتا ہے. اس میں جو معاون خصوصی ہیں, جو میجورٹی, وہ نارملی معاون خصوصی جو ہیں وہ آنرری ہوتے ہیں, ان کی کوئی ایسے ان کو آفیشیل سٹیٹس وغیرہ نہیں ہوتا, اس لیے جو ہے وہ اس میں وہ جو ہے پارٹ آف کیبنٹ نہیں ہوتے.
जी। दूसरी बात ये है कि सिराज अल हक साहब की बात जो है वो खुदा न करे कि वो ठीक हो, हमें चाहिए तमाम सियासी जमातों को ये इस सिर्फ पर सिराज अल हक सियासत न साहब करें। नहीं कह रहे फैसल करीम साहब, ये बहुत सारी और जमातें भी कह रही हैं, मतलब जो बहुत आपकी। सारी और जमातों के लिए मेरा यही तजवीज़ है कि हमें सबको जो है इस पे खुश नहीं होना चाहिए कि हम क्या करने जा रहे हैं। हमें इस मुल्क को बहरान से निकालना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या PMLN कहें और उसकी इत्तेहादी जमातें जो हैं, हमारा ये वो तो है कि हम इस मुल्क को जो है जो जिस साल में हमें ये मुल्क दिया, जिस साल में ये PTI ने इस मुल्क का दिवालिया किया हमें मिला, हम इस मुल्क को बहरान से निकालेंगे और हम सबको मिलकर इस चीज़ पे जो है ना काम करना चाहिए। अल्लाह ये मुल्क को जो है वो अच्छी क्वालिटी लीडरशिप क्वालिटीज वो होती है जो मुल्क को बहरानों से निकाले। तो इंशाअल्लाह मुल्क को बहरान से निकाले। ये तो ऐसे नालायक और नाअहल हुकूमत थी जिनको हमने पुरअमन पाकिस्तान हवाले किया था। आज बताएं खैबर पख्तूनख्वा में लॉ एंड ऑर्डर क्या सिचुएशन है। पुलिस के अफसरान पे, पुलिस के नौजवानों पे, लोगों पे हमले हुए। आज हमारा खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला अपने घर नहीं जा सकता, ये उसकी पोजीशन है। और उन्होंने इस मुल्क का जो है जो बेड़ा गर्क किया खैबर पख्तूनख्वा का 8-10 सालों में इन नालायकों और नाअहलों ने जो आज सिचुएशन ने क्रिएट की, वो मतलब है जितनी भी आप देखें लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बहुत खराब हुई ठीक है, तो पड़ी है। आपको आप ये कह रहे हैं कि नहीं है डिफॉल्ट होने का कोई खतरा पाकिस्तान को? नहीं, मुश्किलात में हम हैं डेफिनेटली, लेकिन हम इंशाल्लाह इस मुल्क को बहरान से निकालेंगे। बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब हमसे बात करने के लिए। जी, गुफ्तगू आपने सुनी, वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी थे और आप वज़ीर मुमलकत हैं। जी, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। अब हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा असेंबली तहलील होगी या नहीं होगी। क्या वाकई खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मामले पर तकसीम है और उनको ये खदशा है कि अगर पंजाब असेंबली तहलील नहीं होती पहले तो ये असेंबली तहलील नहीं होनी चाहिए। इस पर और दीगर उमूर पर बात करने के लिए हमने दावत दी है बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब को, जो कि तर्जुमान हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के। बैरिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। बैरिस्टर साहब, जो आज आपका एक बयान चला खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की तहलील के हवाले से, कुछ उस हवाले से बताइएगा कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में तकसीम है तहलील के मामले पर या वक्त के मामले पर? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जिस टीवी चैनल, मैं नाम तो लेने में मेरे ख्याल में कोई मजाका नहीं है, इनको एक तो मुझे ये नहीं समझ आती कि क्या इनके पास कोई और खबर नहीं होती और मेरे पीछे पड़े हुए हैं मेरे बयान को, किसी पुराने बयान को लेकर ये बार बार इस पर ये खबरें चलाते हैं और कोशिश ये कर रहे हैं कि ये तासुर दिया जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसमें असेंबलियों के मामले पर कोई इख्तिलाफ है। ये एक सवाल के जवाब में मुझसे एक एंकर ने पूछा था, जिस पर मैंने ये कहा कि उन्होंने मुझसे ये कहा था कि क्या इमरान खान साहब के सामने बात करना मुश्किल है, क्या लोग अपना नुक्ता नज़र नहीं बयान कर सकते? तो मैंने ये कहा कि बिल्कुल कर सकते हैं और इमरान खान साहब जो भी फैसला करते हैं सबसे मुशावरत करके करते हैं, और अगर किसी को किसी इशू पर इख्तिलाफ भी होता है तो वो भी इख्तिलाफी बात भी वो खान साहब के सामने करते हैं, वो सबकी बात सुनते हैं और उसके बाद जो भी अक्सरियत का फैसला होता है पार्टी उसको एक्सेप्ट करके उस पर बैरिस्टर साहब, जो रावलपिंडी जलसे में इमरान खान साहब ने कहा कि असेंबलियों से हम निकल रहे हैं, आपके ख्याल में, आपकी सियासी सोच में वो ऐलान था या फैसला था? क्योंकि हमने देखा कि मुशावरत उसके बाद शुरू हुई और वहाँ पर आपकी हुकूमत यानी कि खैबर पख्तूनख्वा के जो वुज़रा थे वो बड़े शॉक्ड थे ये बात सुनकर। देखिए, मैं इस बात पर ये कमेंट कर सकता हूँ कि खान साहब ने जब ये बात की तो जाहिर है उन्होंने उस वक्त पार्टी के चेयरमैन की हैसियत से एक ऐलान किया कि हम असेंबलियों को छोड़ रहे हैं, ये उनके अल्फाज थे। उस पर अगर किसी को हैरानगी हुई है तो सिर्फ शायद इस वजह से हुई होगी कि उनको पहले से पता ना हो कि ये ऐलान होने वाला है। दूसरी बात यह है कि अगर किसी को इख्तिलाफ भी था तो उन्होंने बाद में पार्टी की मीटिंग्स में अगर उससे इख्तिलाफ का इजहार किया भी तो खान साहब ने या हामी लोगों ने उनको मुतमईन कर दिया। लेकिन पार्टी आज भी खान साहब के उस ऐलान के साथ खड़ी है। वो जिस वक्त भी कहेंगे कि आप असेंबलियों से इस्तीफे दें तो इस्तीफे दे दिए जाएंगे। अगर वो कहेंगे कि असेंबलियां तहलील करनी है तो कम से कम खैबर पुख्तूनख्वा की हद तक तो मैं बार बार मुख्तलिफ चैनल्स पर मुख्तलिफ इंटरव्यूज में ये कह चुका हूँ कि यहाँ पर कोई मसला नहीं है। अच्छा, मेरी भी सैफ साहब कुछ लोगों से बात हुई खैबर पख्तूनख्वा पर कुछ दिन पहले। मैंने भी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ये खबर दी थी
کہ خیبر پختونخوا میں البتہ یہ رائے پائی جاتی ہے کہ آپ پہلے پنجاب اسمبلی کے توڑنے کی جو گارنٹی ہے وہ لیں چودھری پرویز الہی صاحب سے، تو کیا اس بات میں کوئی صداقت ہے؟ دیکھیں اس بات ایسی نہیں ہو رہی کہ آپ پہلے ان سے استعفیٰ لیں یا ان کی اسمبلی تحلیل کریں پھر ہم کریں گے، ایسی بات نہیں ہو رہی. البتہ یہ بات ضرور ہوئی ہے آپس میں ڈسکشن میں، اور خان صاحب تک بھی یہ بات بتائی گئی ہے، ان تک بھی پہنچائی گئی ہے کہ اگر آپ دونوں اسمبلیاں توڑیں گے تو جو آپ کا ایکچوئل ٹارگٹ ہے، یعنی ملک میں عام انتخابات کا اعلان کروانا، اس کے لیے راہ تبھی ہموار ہوگی اگر دونوں اسمبلیاں ٹوٹیں گی، کیونکہ پھر ایک بہت بڑی آبادی پاکستان کی حق نمائندگی سے محروم رہ جائے گی. 65% لوگوں کے پاس ریپرزنٹیشن نہیں رہے گی تو پھر حکومت یعنی وفاقی حکومت مجبور ہوگی کہ وہ عام انتخابات کا اعلان کرے. یہ بات ہوئی ہے. ٹھیک ہے، یہ بات نہیں ہوئی کہ اختلاف ہے یا کوئی کرنا نہیں چاہتا یا ہم خان صاحب کی حکومت اولی کریں گے. اچھا، نیب کی طرف سے بیرسٹر صاحب، نیب کی طرف سے آپ کی حکومت کو خطوط لکھے جا رہے ہیں بی آر ٹی کووڈ فنڈ کے حساب کتاب کے حوالے سے، تو اور آئی تھنک معلم جبا کیس کی بات بھی ہو رہی ہے، ہیلی کاپٹر اسکینڈل کی بات بھی ہو رہی ہے، تو نیب کا یہ تاثر ابھر کر سامنے آ رہا ہے. ان کے جو اسپوک پرسنس ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ خیبر پختونخوا کے اداروں کے پاس ریکارڈز نہیں ہیں یا وہ تعاون نہیں کر رہے، تو اس میں کیا آپ کا موقف ہے؟ دیکھیں، جب سے وفاق میں یہ امپورٹڈ حکومت آئی ہے تو ہمیں بھی اندازہ ہے کہ نیب کے اہلکار یہاں پر حکومت کے دفاتر میں گھوم رہے ہیں اور ریکارڈ مانگ رہے ہیں مختلف قسم کا، اور کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ان کو کچھ ایسا کوئی کاغذ ملے جس سے وہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف کوئی مقدمہ بنا سکے. اور یہ ایک انتہائی میں سمجھتا ہوں کہ بدقسمتی کی بات ہے کہ ایک قومی ادارہ جس کو کرپشن کی روک تھام کے لیے استعمال کرنا تھا اور جس نے کرپشن کو روکنا تھا، وہ اس وقت پولیٹیکل جو ہے پوائنٹ سکورنگ میں اور ایک خاص مخصوص حکومت امپورٹڈ حکومت کی جو ہے کاسا لیسی میں مصروف ہے. اگر کوئی جرم ہوا ہے، بی آر ٹی ایک بہت بڑا پروجیکٹ تھا، معلم جبا ایک بہت بڑا پروجیکٹ، آپ کو پتہ ہے کہ عدالتی حکم پر بھی اس کی تفتیش روکی گئی اور یہ کہا گیا کہ اس میں کچھ بھی نہیں ہے، آپ اس میں ویسے ہی وقت ضائع کر رہے ہیں. لیکن اب نیب کو پھر یاد آیا، اب نیب کو اسحاق ڈار کی چوری نہیں نظر آتی، نیب کو مریم نواز شریف کی چوری نہیں نظر آتی، نیب کو شہباز شریف کی چوری نہیں نظر آتی. وہ سلمان شہباز جو ہے اس کو واپس بلایا جا رہا ہے کیونکہ نیب نے کہہ دیا کہ وہ چور نہیں ہے. تو اس طرح کے جو رویے ہیں یا اس طرح کی جو ایک جس کو میں کہوں گا کاسا لیسی ہے، خوشامد ہے اس وقت وہ وفاقی حکومت کے اداروں کی، یہ بہت ہی قابل افسوس ہے. اور اس وقت خیبر پختونخوا کی حکومت کے بارے میں صرف تاثر پیدا کیا جا رہا ہے کہ یہاں کرپشن ہے. مجھے خود پر اگر کوئی کرپشن ہے تو لے کر آئیں، کرپشن کا ثبوت لے کر آئیں نا. باتیں کرنے اور بیان بازی اور خط لکھنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ صاحب، جو آخری میں بات آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، رانا ثناءاللہ صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی اس کا ذکر کیا اور ہم جانتے بھی ہیں، اور ہمیں یہ کچھ جو سورسز ہیں خیبر پختونخوا میں وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے منع کیا ہے سی ایم کو کہ وہ سی سی آئی اور باقی جو فورمز ہیں جہاں پر ظاہر ہے صوبے اور وفاق کا ایک آپس کا تعلق ہے، آئینی تعلق، اور آپ یو ہیو بین پارٹ آف دا سسٹم، سو آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں جو کانسٹیٹیوشنل فریم ورک ہے. تو ایسی کوئی بات ہے کہ منع کیا گیا ہے، اور اگر یہ رابطہ اسی طریقے سے منقطع رہے گا تو پھر جو صوبے میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں معاشی، آپ ان کو کیسے حل کریں گے؟ جی دیکھیں، میں پھر یہی کہوں گا، رانا ثناءاللہ صاحب کے بیان پہ میں کیا کمنٹ کروں. رانا ثناءاللہ صاحب اگر اپنا بیان خود اگلے دن اخبار میں پڑھیں تو شاید ان کی ہنسی چھوٹ جائے کہ یہ میں کیا کہہ رہا ہوں. لیکن بہرحال جہاں تک اس بات لیکن ہم آن گراؤنڈ تو دیکھتے ہیں نا کہ وہ آتے نہیں ہیں میٹنگز میں جہاں ان کو آنا چاہیے یا ہونا چاہیے ان فورمز پر. نہیں، دیکھیں یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے نا، میٹنگ میں نہیں آتے ہیں تو میٹنگ میں ان کا ریپرزینٹیٹیو آتا ہے. میٹنگ میں ہم وہاں کسی کی شکل دکھانا تو ضروری نہیں ہوتا، وہاں پر جو ایکچوئل کام ہے اس کے حوالے سے فیصلے کرنا ضروری ہوتا ہے. کیا اس بات سے رانا ثناءاللہ اور شہباز شریف صاحب انکار کریں گے کہ خیبر پختونخوا میں جب علاقے ضم ہوئے فاٹا کے اور نئے اضلاع ضم شدہ اضلاع کی شکل میں سامنے آئے تو وفاقی حکومت نے کمٹمنٹ کی تھی کہ وہ ہمیں ان کے لیے ترقیاتی کاموں کے لیے بجٹ میں ایکسٹرا پیسے دیں گے؟ کیا آج بھی 26 ارب روپے کے قریب ہمارے پیسے ان کی طرف واجب الادا نہیں ہیں؟ یا تو یہ انکار کر دیں کہ یہ بات غلط ہے. یہ تو ان کی تو سیاسی طور پر اگر لیڈرشپ ملتی ہے صوبے کی وفاق سے تو اس میں کوئی مذائقہ ہوگا؟ نہ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملتی بھی ہے. ہمارے وزیر خزانہ کئی بار جو ہیں وہ اپنے لیول پر جا کر ملے بھی ہیں. ہمارے جو دیگر ابھی کل ہی ہم نے فلڈ کے حوالے سے جو کے پی میں نقصانات ہوئے تھے اس کے حوالے سے ایک بہت بڑا پروگرام کیا ہے، اسلام آباد میں جا کر کیا ہے.
ہمارے جو وزارت خزانہ کا لیول ہے اس پر ہماری بالکل بات چیت ہوتی رہتی ہے، بلکہ ہمارا ایک خط جو ہے وزیر خزانہ کے خیبر پختونخوا کا، اس کو تو لے کر انہوں نے سیاست بھی کی تھی کچھ عرصہ پہلے، اور کہا تھا کہ IMF کو انہوں نے پاکستان کی امداد کرنے سے روکنے کی سیف صاحب، کیونکہ آپ حصہ تھے جو طالبان کے ساتھ مبینہ ہماری جو مذاکرات کا کچھ اس میں پیش رفت ہوئی تھی، یو ور پارٹ آف دیٹ آل ایکسرسائز، ایک تاثر یہ بھی ابھر کے سامنے آتا ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کی طرف سے جو طالبان کی کارروائیاں ہیں یا ایسی افواہیں یا خبریں ہیں اس کے اوپر کوئی مذمت اس طرح سے سامنے نہیں آتی. تو یہ سارے معاملے پہ اگر آپ کوئی کامنٹ کر دیں کہ کیا سٹیٹس ہے سیکیورٹی کے حالات کے اوپر، لوگ بڑے کنسرنڈ ہیں اور باقی جماعتیں ہم نے دیکھا کہ وہ کھڑی ہو رہی ہیں لیکن خیبر پختونخوا سے جو حکومت ہے وہ اس طرح سے نظر نہیں آتی. دیکھیں، خیبر پختونخوا کی حکومت اپنی آئینی، قانونی اور حکومتی ذمہ داریاں پوری کرتے ہوئے دہشت گردوں کے خلاف باقاعدہ مسلح جنگ لڑ رہی ہے. جہاں بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے، خیبر پختونخوا کی پولیس کے اہلکار شہید ہوتے ہیں، زخمی ہوتے ہیں، وہ ان کے خلاف لڑ رہے ہیں، اپنی جانوں کی قربانی دے کر اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں. باقی لوگ جو مظاہرے کر رہے ہیں یہ صرف اور صرف ان حالات سے سیاسی فائدہ حاصل کرنے کے لیے مظاہروں کی حد تک کی جو ہے وہ شور شرابہ. آج آپ نے ایک رپورٹ دیکھی ہوگی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی، انہوں نے کہا جی کہ خیبر پختونخوا میں پولیس کی کرپشن اور جو ٹینڈرنگ کا پروسیس ہے وہ بہت زیادہ کرپٹ ہے. کچھ اس پہ بھی کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ جی، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل خود کرپٹ ہے، ان کو کرپشن انٹرنیشنل نام رکھ لینا چاہیے. ان کی تو رپورٹیں ساری وزیر اعظم ہاؤس میں تیار ہوتی ہیں. اس وقت بھی جو ہمارے موجودہ وزیر اعظم ہیں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے جو بٹ خان صاحب ان رپورٹس کو ریفر کرتے رہے ایک زمانے میں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا. تو اس وقت ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل واقعی ٹرانسپیرنسی سے کام لے رہی تھی، اب کرپشن انٹرنیشنل ہو گئی ہے. اور جہاں تک پولیس کا تعلق ہے تو کہیں نا، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو کہیں نا، میں آپ کی وساطت سے ان کو کہتا ہوں لے آئیں وہ جو ثبوت ہیں کہ ہماری پولیس نے کرپشن کی ہے، تو ہم وہ ثبوت عدالتوں میں پیش کر دیں گے. ہم ڈیفینڈ بھی نہیں کریں گے اگر ثبوت ہیں تو، لیکن جھوٹ بول رہے ہیں اب صرف اپنے ڈرامہ بازی کی حد تک یہ سارا کچھ. تھینک یو ویری مچ بیرسٹر سیف صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. جی، وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو فیصلہ ہے وہی خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کا فیصلہ ہوگا، اور اسمبلیوں کی تحلیل کے معاملے پر کوئی تقسیم نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. بہرحال جی، یہاں پر بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے عمران خان صاحب کے اوپر ایک اور درخواست، ان کی نااہلی کے لیے مختلف کیسز چل رہے ہیں، اور آج ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس درخواست کے قابل سماعت ہونے نہ ہونے کے حوالے سے پری نوٹسز جاری کیے گئے ہیں. عمران خان صاحب نے اپنی مبینہ بیٹی کو کیوں چھپایا، اس پر بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے جی. اور بریک پر جاتے ہوئے میں نے جیسے ذکر کیا تھا کہ عمران خان صاحب کے خلاف ایک شہری اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے اپنی مبینہ بیٹی کو ڈکلیئر نہیں کیا. جو اپنی تفصیلات، اپنی ذاتی تفصیلات اور اثاثے جمع کروائے جاتے ہیں تمام ممبرز کی طرف سے جو الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں، تو وہاں پہ عمران خان صاحب نے صرف اپنے 2 بیٹوں کا ذکر کیا ہے. اس درخواست میں یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنی بیٹی کی سرپرستی کے حوالے سے جو قانونی کارروائی ہے بیرون ملک وہ کی ہوئی ہے، اس کے باوجود انہوں نے اس بیٹی کو یہاں پر ڈکلیئر نہیں کیا. کیا یہ معاملہ عمران خان صاحب کو نااہلی کی طرف لے کے جا سکتا ہے؟ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے اوپر تو شاہانہ کا کیس چل رہا ہے، وہ ریفرنس کہاں تک جائے گا، وہ زیادہ بڑا خطرہ ہے، یہ درخواست بڑا خطرہ ہے، یا تو انہیں الیکشن کمیشن کا معاملہ بھی ایک لٹک رہا ہے. فارن فنڈنگ کیس کا جو معاملہ ہے وہ بھی ابھی کسی منطقی انجام تک نہیں پہنچا. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن قمر دلشاد صاحب، ان سے پوچھیں گے. قمر دلشاد صاحب، آج ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کے خلاف ایک اور درخواست پر سماعت ہوئی، اور تحریری حکم نامے کے اوپر جو نوٹسز ہیں وہ پارٹیز کو جاری کیے گئے ہیں. ہائی کورٹ میں ایک شہری یہ درخواست لے کر گئے تھے کہ عمران خان صاحب نے اپنی مبینہ بیٹی ٹہریان خان کی سرپرستی کے حوالے سے بیرون ملک انہوں نے تفصیلات ساری اور جو کارروائی ہے وہ کی ہوئی ہے، لیکن الیکشن کمیشن میں انہوں نے ان کو ڈکلیئر نہیں کیا، صرف اپنے 2 بیٹے انہوں نے وہاں پر ڈکلیئر کیے. تو آپ اس کی قانونی طور پر ذرا بتائیں کہ فیملیز کو ڈکلیئر کرنا کیوں ضروری ہوتا ہے، اور خان صاحب کی جو نااہلی کی یہ درخواست ہے اس سے کوئی آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب کو خطرہ ہے؟ دراصل یہ بہت پرانا کیس ہے، اور یہ ٹیرر ویٹا سائٹ کا جو
फाइट का जो केस है, जो सीटा राइट का, ये बहुत पुराना केस है। ये इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में भी 2005 में ये केस आया था में। तो लेकिन बहरहाल इसमें एक बड़ी अहम बात यह है कि जब 2018 के इंतखाबात में हिस्सा ले रहे थे इमरान खान साहब, तो चौधरी साहब ने पाकिस्तान की तमाम अदालतों में इसी तमाम, बल्कि ये उन्होंने 5 हल्कों में, जहाँ इमरान खान ने 5 हल्कों में इलेक्शन लड़ा था, तो 5 रिटर्निंग अफीसरान के पास इन्होंने ये एतराज़ात जमा करवाए थे जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने कि सीटा राइट केस में इनको नाअहल करार दिया जाए। तो लेकिन उस वक्त की हालात जैसे कि आपको मालूम है, तो वो अदालतों ने उस मामले में उसको दरगुजर कर दिया। वो इसके बाद जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब भी पीछे हट गए। इसी तरह से ये केस गहे बगाहे सामने आता रहता है। अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस ज़ेर समाअत है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स बड़े वो हैं, उन्होंने ये कहा है कि अभी हमने इस पर गौर करना है कि आया ये केस काबिल समाअत है या नहीं। लेकिन चूंकि ये 2018 का केस है और जहाँ बाकायदा वो लाइव प्रोग्राम है, पाकिस्तान की बड़ी बड़ी अदालतों में केस ज़ेर समाअत रहा है, तो ये मामला बड़ा सीरियस है। ये मामला इसलिए सीरियस है कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इनकी दरख्वास्त को काबिल समाअत करार दे दिया, तो फिर इमरान खान साहब के लिए बड़ी परेशानियां उठानी पड़ेगी और वो बड़े अपने इखलाकी तौर पर भी गर्दाब में आ जाएंगे और कानूनी और आईनी तौर पर भी उनकी हैसियत पर सवालिया निशान उठेंगे, क्योंकि कागजात नामजदगी बड़ी अहम डॉक्यूमेंट्स होती है और ये हमारे सियासतदानों को इल्म है कि ये एक सेल्फ कंटेन्ड डॉक्यूमेंट्स होती है और जिसमें अगर आपने अपने हक़ाइक़ छुपाए हैं, तो ये जस्टिस इफ्तिखार के स्टोरी के अलावा इस चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार साहब की बड़ी जजमेंट है, जिसमें ये लिखा हुआ है कि अगर कोई कागजात नामजदगी में हक़ाइक़ छुपाए तो उसको ताहयात नाअहल करार दिया जा सकता है, क्योंकि उन्होंने ओथ कमिश्नर साहब के सामने खड़े होकर ये ओथ दिया है, हल्फ उठाया है कि मैंने जो कागजात नामजदगी में जो हक़ाइक़ बयान किए हैं वो दुरुस्त हैं। अब अगर वो तीसरी बेटी का मामला आ जाता है, जो उन्होंने, वो तो इमरान खान साहब तो इखलाकी तौर पर तो बड़े शर्मिंदा हो जाते हैं जब कोई सवाल करते थे उनके ऊपर, वो कहते दरगुजर करें, खत्म करें, पुरानी बात है, तो मुझसे गलती हो गई है जो कुछ, जब ये सियासतदान थे अपोजिशन में थे। तो अब ये मामला बड़ा सीरियस है। अब 2 पहलू आते हैं। तो ऑनरेबल जो हमारे चीफ जस्टिस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, वो या तो इस केस को काबिल समाअत करार खुद इसकी हेयरिंग करें या इस केस को भेजें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास, क्योंकि इनका नॉमिनेशन पेपर को चैलेंज किया गया है। ठीक है, मैं आपसे यही पूछने लगी थी कि आपको लगता है कि ये इलेक्शन कमीशन के एम्बिट में आता है, क्योंकि हमने देखा कि असासा जात हूँ या आपका जो पर्सनल इंफॉर्मेशन की डिक्लेरेशन है वो आपने इलेक्शन कमीशन में जमा करवानी होती है, तो यही दरखास्त इलेक्शन कमीशन में भी जमा हो सकती है, क्योंकि आप कह रहे हैं 2005 में हुई थी, तो उस वक्त क्या हुआ था? नहीं, वो जो 2006 में हुई थी ना, वो एक रेफरेंस आया था, स्पीकर चौधरी अमीर हुसैन थे उस वक्त कौमी असम्बली स्पीकर, उसमें MQM ने और कुछ चंद जमातों ने, मैं उस वक्त सेक्रेटरी था, मैं खुद मैं सारा केस सुना, देखा, मैंने मेरे सामने उतारा। तो बात उस वक्त की जो थी ना, बड़ी अहम बात ये है, वो जजमेंट इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास महफूज है। अगर ये इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास केस चला गया तो अपन रिकॉर्ड निकाल लेंगे। उसमें ये लिखा हुआ था, जजमेंट ये दी थी उस वक्त के चीफ इलेक्शन कमिश्नर काजी फारूक साहब ने, कि चूंकि भी कागजात नामजदगी के वक्त को किसी ने चैलेंज नहीं किया है, तो ये 2002 में इलेक्शन लड़ा तो किसी ने चैलेंज नहीं किया। अब ये 2006 में दरखास्तें लेके आ गए, ये रेफरेंस आ गया, तो रेफरेंस ने खारिज कर दिया था। लेकिन यहाँ मामला दूसरा है। यहाँ मामला है कि 2018 के इलेक्शन में 5 जगह पर रिटर्निंग अफीसरों की अदालतों में ये केस बाकायदा उन्होंने जस्टिस चौधरी ने फाइल किया, एतराज किए, बहस की, और बाद में ये फिर इलेक्शन ट्रिब्यूनल में केस भी किया, वहां से फिर हाई कोर्ट में केस किया। तो उस वक्त की अलाइव है। अभी हमारी हाई कोर्ट ये नहीं कह सकती कि जनाब आपने उस वक्त तो आप एतराज नहीं किया जब ये कागजात नामजदगी दाखिल कर रहे थे 2018 में, हमने किया था, तमाम अदालतों में केस सब ज़ेर समाअत रहा, तो लेकिन बाद मसलहतों के तहत वो केस जो है तो वो आपको लगता है कि ये सारे केसेस जो इमरान खान साहब की नाअहली के लिए शुरू हुए हैं, एक फौजदारी जो रेफरेंस है जो इलेक्शन कमीशन ने सेशन कोर्ट को भेजा है, वो मामला भी चल रहा है, ये मामला भी, तो ज़्यादा ख़तरा इमरान खान साहब को किस केस से है? फॉरेन फंडिंग से है, तोशाखाना से है, या ये अपनी तफसीलात छुपाने के मामले पर है? सबसे ज्यादा अहम केस जो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के हाथ में है
बाकी तो अदालतों में केस जेर समाअत है, इस्लामाबाद के सेशन कोर्ट में केस है तोशा खान का। सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट केस जो है वो है तौहीन इलेक्शन कमीशन, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इजाजत दे दी है कि आप इस पर हेयरिंग करें, समाअत करें, फैसला करें। तो वो दोनों को इजाजत दे दी, जो मुख्तलिफ हाई कोर्ट से इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात को सलब कर लिया गया था और हुक्म ने पनाही ले लिया था, केस की समाअत रुकवा दी थी। वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनको इजाजत दे दी कि आप अपना केस शुरू करें। 13 दिसंबर को उन्होंने हेयरिंग शुरू कर दी, 5 केसेस लगा दिए इमरान खान के खिलाफ जो मुख्तलिफ तौर पर स्टे लिया हुआ था। तो सबसे बड़ा अहम तो मामला है वो तौहीन इलेक्शन कमीशन है। ठीक है, तो जो इमरान खान साहब को डर है कि उनको नाअहल किया जा सकता है, आप कह रहे हैं कि इन सारे केसेस में ज़्यादा खतरा तौहीन इलेक्शन कमीशन के केस से। बहुत शुक्रिया कमर दिलशाद साहब, आपने गुफ्तगू सुनी मेहमानों की जी। आज से प्रोग्राम के लिए इतना, इंशाल्लाह कल दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।